अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरी प्यारी बहनों, आज आप लोगों को मैं बताने वाली हूँ कि इस्लाम 360 जो ऐप है वहाँ से आपने हदीस को कैसे सर्च करना है। यानी हदीस नंबर है आपके सामने, तो नंबर आप कैसे डालेंगी, कैसे आपको पता चलेगा। और उर्दू में हदीस आपके पास है, लेकिन आपने पता करना है कि ये कौन सी हदीस से साबित है। तो फिर आपने क्या करना है, तो जैसे मिसाल के तौर पे आपके सामने हदीस है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अमदन मुझ पर झूठ बोला वो आग में अपना ठिकाना कर ले। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ये पहले प्रेस करते हैं, तो ये अपडेट लिखा हुआ है, इसको मैं कैंसिल करूँगी। अच्छा जी, ये सबसे नीचे देखिए आप, कुरान लिखा हुआ है, हदीस लिखा हुआ है, होम लिखा हुआ है, फिर इबादत लिखा हुआ है, फिर मोर लिखा हुआ है। हमने ये हदीस के ऊपर क्लिक करना है। अच्छा जी, हम सबसे पहले देखें कि क्या ये, अच्छा ले ये आ गया जी। इसको हम परे कर देंगे। सही बुखारी हम देखते हैं कि शायद इसमें है। आग, ये सही बुखारी है, यह साइड पे लिखा हुआ है बाय वर्ड हदीस। तो ये यहाँ नीचे उर्दू अरबिक इंग्लिश लिखा हुआ है, आपने यहाँ पे उर्दू क्लिक करना है। ठीक है, तो यहाँ पे हम आग में कर ले लिखेंगे, आग पहले लिखते हैं। तो ये देखें, ये आग काफ़ी सारे आगे, तो आपको काफ़ी टाइम लगेगा फिर ये हदीस तलाश करने में। ये देखें, इतनी सारी हदीस आग के बारे में आ गई। आगे आप में कर लें, आग में, ठीक है, कर ले भी साथ में लिख देते हैं, क्योंकि आग में भी काफ़ी मैसेज आ रहे हैं हदीस के। ये देखें, काफ़ी हदीसें आग में के बारे में आ रही हैं। अब आप कर ले साथ में लिखें, कर ले। ठीक है, तो यहाँ देखें, आग में डाल दिया जाए, आग में डाल दिया जाए, आग में फेंक दिया जाना। ये यहाँ इस हदीस में नहीं है, सही बुखारी में ये नहीं है। फिर आपने इसके बाद चले जाना है, ये यहाँ सही बुखारी के ऊपर क्लिक करें, ये सही मुस्लिम निकाल के देख लें। ठीक है, तो यहाँ पे उर्दू में लिख लेते हैं, आग में कर ले। ये आग में कर ले, आग में डाल दिया जाए, आग में, आग में, आग से बचाओ, यहाँ भी नहीं है। अच्छा, आग में अकेला लिख के देख लेते हैं, आग में, ये लिखा हुआ है आग में अपना ठिकाना बना ले। ठीक है, तो यहाँ कर ले की जगह बना ले लिखा हुआ है, इसलिए आग में, ये, हाँ जी। अच्छा, ये देखें, ये हदीस मिल गई। ठीक है, आग में अपना ठिकाना बना ले। तो ये देखें, ये हज़रत अनस रज़ी तआला अन्हु की रवायत है, हज़रत अनस बिन मालिक। तो ये मैंने हदीस आपको सुनाई थी। वो बोला, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसने आमदन मुझ पर झूठ बोला वो आग में अपना ठिकाना बना ले। ठीक है, तो ये आपको पता, उम्मीद है कि सही तरह, अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। अब अगर आपको इस तरह नहीं मिल रहा, आपके सामने हदीस नंबर है, तो वो तो बहुत ही आसान है निकालना। ये देखें, हदीस नंबर क्या है, 4। तो यहाँ पर हम इस तरह कर लेंगे, फिर ये सही मुस्लिम और ये हदीस बाय वर्ड है। ठीक है, आप इसको वर्ड की बजाय नंबर कर लेंगे। ये देखें, नंबर बाय वर्ड, हदीस बाय नंबर, हदीस बाय रावी। तो ये नंबर हम निकाल लेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे नंबर 4।
4 نمبر آ گیا، ڈن۔ ارے نہیں، یہ صحیح مسلم نکالنی ہے اپنے، صحیح مسلم حدیث نمبر یہاں پہ 4 لکھیں اور یہ لیں، نمبر بھی آ گیا 4 نمبر، وہی حدیث یہ ٹاپ پہ دیکھیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس نے عمدن مجھ پر جھوٹ بولا وہ آگ میں اپنا ٹھکانہ بنا لے۔ تو یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا، اب آپ نے ریفرنس دیکھنا ہے کہ یہ صحیح ہے یا ضعیف ہے۔ تو یہاں دیکھیں آل رزلٹ تو یہاں ہیں، لیکن یہاں آپ صحیح کلک کریں، یہ ضعیف کلک کریں، ضعیف نہیں ہے، صرف صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرے یہ دیکھیں، یہاں آپ یہ حدیث کے اوپر کلک کریں، یہ دیکھیں نیچے، یہ نیچے آ گیا، سب سے نیچے مور، ریفرنس، شیئر، اور یہ یعنی آپ نے کون سی زبان سے چیک کرنا ہے۔ تو یہاں آپ ریفرنس دیکھیں کہ ریفرنس کیا ہے، یہ نیچے صحیح لکھا ہوا ہے۔ تو جب کوئی ضعیف حدیث ہوتی ہے تو صحیح کی بجائے یہاں ضعیف لکھا ہوتا ہے، اور کبھی وضاحت بھی کسی حدیث کی یہاں پہ دی ہوئی ہوتی ہے۔ اور اگر آپ نے شیئر کرنی ہے تو یہ دیکھیں، شیئر کا بٹن دبائیں، شیئر تھرو آپ، بائی ڈیزائن آپ نہ کریں، بائی آپ کریں کہ آپ نے واٹس ایپ کے اوپر کسی کو شیئر کرنی ہے، یہ شیئر تھرو آپ کلک کر لیں۔ تو یہ واٹس ایپ کلک کریں، چلو جی میں یہاں پہ بھیج لیتی ہوں، یہ نیکی کا حکم 2 میں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں آ گیا نا۔ تو یہ اوپر سب سے اوپر سینڈ لکھا ہوا ہے، یہ سینڈ بٹن دبائیں، وہاں چلا گیا۔ اب میں آپ کو دکھاؤں گی واٹس ایپ کے اوپر جا کے کہ یہاں پہ آ گیا ہے، یہ دیکھیں یہ حدیث آ چکی ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ نے نیچے اسلام 360 نہیں لکھنا تو یہاں پہ آپ ڈیلیٹ کر کے پھر کسی اور کو بھیج سکتے ہیں، یا بھیجتے وقت ہی آپ یہاں سے ڈیلیٹ کر سکتی ہیں، یہ بھی میں آپ کو سکھا دیتی ہوں۔ اچھا جی، یہ شیئر آپ نے کرنا ہے، یہ کیا، اور یہ دیکھیں نیکی کا حکم 2، نیکسٹ، تو یہ یہاں سے آپ اس کو ڈیلیٹ کر دیں، ڈیلیٹ کر دیا۔ تو اگر آپ چاہیں تو یہاں سے بھی عربک بھی صرف اردو آپ نے کسی کو سینڈ کرنا ہے تو عربک بھی ڈیلیٹ کر دیں یہاں سے ہی، تو آپ کو بار بار کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ یہ سارا ڈیلیٹ کیا، اور ضروری ہے کہ آپ حدیث نمبر رہنے دیں، یہ لیں جی، یہ چھوٹا سا میسیج بن جاتا ہے حدیث کا، تو یہاں پہ آپ سینڈ کریں۔ اب آپ کو دکھاتی ہوں، یہ دیکھیں یہ یہاں پہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو میں یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے اگر قرآن پاک کی کوئی آیت نکالنی ہے کہ یہ آیت کون سی پارہ سے ہے، کون سی صورت سے ہے، تو انشاءاللہ تعالی وہ بھی آپ لوگوں کو سمجھاؤں گی۔ آپ 360 سے آپ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاکم اللہ خیراً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔